अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नोवन नाइट्स। तो कैसे आप सब लोग, उम्मीद आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट होंगे करेंगे सवाल के नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करने से पहले जिससे अभी तक मेरा चैनल लाइक है सब्सक्राइब नहीं किया तो कान लेकर सब्सक्राइब है चैनल तो प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जी साहब जी, आपने बुलाया मुझे। आबिद ने कमरे में कदम रखते हुए कहा। आबिद, मैंने तुम्हें कहा था ना कि किसी पीर वगैरह का इंतज़ाम करो। तुमने देखा ना, कल रात उस कमरे से आवाज़ आ रही थी। आसिया को तो मैंने समझा दिया कि कुछ भी नहीं है, लेकिन हम उन कहकों और हंसी को इग्नोर नहीं कर सकते। रात में मैंने शहरयार को फ़ोन किया था, उसने कहा कि वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन मैनेजर ने फ़ोन करके मुझे बताया है कि कहीं घूमने गया हुआ है। लेकिन कहाँ ये, मैं कहा ये मैनेजर भी नहीं जानता। साहब जी आप फ़िक्र ना करें, मैं किसी पीर का बंदोबस्त करता हूँ। आप सही कह रहे हैं इस पर पूरे सरार कमरे के बारे में। तो अब आकिब और ताहिर बातें करने लगे हैं। मुझे लगता है ये ना हो कि अगर वो दोनों भी एक नौकरी छोड़कर चले जाएं। उससे पहले भी तो ना जाने कितने लोग नौकरी छोड़कर जा चुके हैं। हाँ ताहिर, कुछ करो, इससे पहले कि कुछ बुरा हो जाए। सब कुछ ठीक कर दो कर दो। राहील साहब ने उम्मीद भरी नज़र से अपने वफादार नौकर आबिद को देखा तो उसने हाँ में गर्दन हिलाई। तुम्हारा दिमाग तो नहीं ख़राब हो गया? मैं कह रहा हूँ मुझे अंदर आने दो। शहरयार ने गुस्से से कहा। मैं कहता हूँ पहले मुझे बताओ कि तुम कौन हो, तुम्हें किसने मिलना है? आकिब उसी के अंदाज में कहा। तुम मुझसे मेरी शनाख्त मांगते हो? मैं इस घर का बेटा हूँ। अपने ही घर के अंदर जाते हुए शहरयार को अपनी पहचान बताना बहुत अजीब लग रहा था। अच्छा तो तुम आजकल घर के बेटे हो, इस घर के बेटे हो, तो तुम्हें क्या लगता है तुम मुझे बेवकूफ़ बना लोगे? अगर तुम्हें घर के बेटे होते तो घर की किसी दीवार पर तुम्हारी तस्वीर लगी होती। उस घर के किसी भी कोने से लग रहा है कि तुम इस पर के बेटे घर के बेटे हो हो बहुत देखे हैं तुम्हारे जैसे चोर। मुझे अच्छे से जब पता है, तुम्हें पता लगा कर आए हो कि इस वक्त साहब या बीबी साहब के घर पर नहीं होते। लेकिन तुम्हारी गलतफहमी दूर करते हुए मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि इस वक्त साहब जी और बीबी जी दोनों घर पे हैं। इसलिए तुम कुछ बोलकर अंदर आ जाओगे और हमें बेवकूफ़ बनाकर सब लूट कर ले जाओगे। ये सिर्फ तुम्हारी खुशफहमी है। चलो बेटा पतली गड़ी पकड़ो। आकिब ने गुस्से से कहा। देखो मुझे गुस्सा मत दिलाओ। मैं वाहिद यहाँ से आउट तुम्हें मैं यहाँ से आउट करवा दूँगा हमेशा के लिए। शहरयार उसके पीछे तरफ धक्का देकर घर के ये तो इतने लंबे सफ़र के बाद वो काफ़ी थक चुका था। ऊपर से आकिब उससे बहस। उसने नज़र घर की सारी दीवारों को देखा जहाँ कहीं उसकी तस्वीर नहीं थी। एक लिहाज से राकिब ऐसे घर के अंदर नहीं आने दे रहा था। ये ठीक था, लेकिन वो इसका मालिक था। आकिब कौन होता है उसे अंदर ना आने देने वाला? शहरयार ने गुस्से से एक नज़र आकिब को देखा जो उसे ही देख रहा था। जैसे पता ना चाहते हुए कि वो शनाख्त का सबूत दो। अब मेरे सामने क्या कोई बकवास मत करना, इसने आकिब को घूरते हुए कहा, जबकि आवाज़ उसकी काफ़ी बुलंद थी इस बार। वरना क्या करोगे तुम? आकिब भी इससे उसी तरह चिल्लाकर बोला। नीचे से तेज़ आवाज़ सुनकर राहील साहब और आबिद दोनों मतवज्जा हुए। राहील साहब और आबिद फ़ौरन नीचे आए कि आकिब किससे लड़ रहा है। लेकिन सामने शहरयार को देखकर राहील साहब परेशान हो चुके थे। जबकि शहरयार आकिब को इग्नोर करता है। हील साहब के सीने से आ लगा। बाबा जानी आई रियली मिस यू। वो उसके सीने से लगा, उनके साथ सबको हैरान कर चुका था। तभी आसिया बेगम की आवाज़ सुनकर अंदर आई थी। सामने शहरयार को देखकर खुद भी परेशान हो चुकी थी। जबकि शहरयार अब उसी गर्मजोशी से अपनी माँ से मिल रहा था। आप लोगों को अंदाज़ा भी है मैं कितनी मुश्किल से यहाँ पहुँचा हूँ। रास्ते में रास्ता भूल गया था मैं। लोगों को अपने ही बाप का नाम बताकर अपने घर तक पहुँचा हूँ मैं। शहरयार अपनी कैफियत बताते हुए मुस्कुराया। जबकि उसके वालिदैन पर तो जैसे घर की छत पर आ गिरी थी। वो खामोशी से उसे देख रहा था। यकीनन उसके यहाँ आने पर खुश नहीं थे। शहरयार ने नोट कर लिया था कि जिस गर्मजोशी से वो अपने वालिदैन से मिला था वैसा कुछ ना हो, कुछ उसने उनकी तरफ से महसूस ना किया। क्या हो गया है आप लोगों को? इस तरह से खामोश क्यों खड़े हैं? क्या आप लोगों को मेरे यहाँ आने से खुशी नहीं हुई? वो उन दोनों से सवालिया अंदाज में पूछने लगा, जबकि उनकी नज़रों में भी वो पड़ चुका था कि इसके यहाँ आने से उनसे नहीं कोई खुश है। शहरयार तुम यहाँ क्यों आए हो, जबकि हमने तुम्हें यहाँ आने से मना किया था? बाबा ने पूछा। बाबा जानी वैसे तो मेरे यहाँ आने के पीछे बहुत बड़ी वजह है, लेकिन आप इस तरह से मुझसे बात करें ये सोचकर मुझे दुख हो रहा है। शहरयार को वाकई तकलीफ़ पहुँची थी। अरे नहीं शेरी बाबा, आप अचानक से यहाँ आ गए। हमने सब आपको देखकर शॉक्ड हो गए। हम सब आपके यहाँ आने से बहुत खुश हैं। आबिद ने मुस्कुराकर उसके वालिदैन को इशारा करते हुए ये समझाने की कोशिश की कि इन लोगों को शहरयार को सारिसा के बारे में कुछ भी नहीं बताना। जबकि आबिद की बात को समझते हुए पापा ने भी मुस्कुराने की नाकाम कोशिश की थी। ओफ, तो ऐसा था
ایسا کہیں نا، اس طرح سے منہ بنا کر کیوں کھڑے ہیں؟ جلدی سے میرے لیے کھانے کا انتظام کریں، تب تک میں فریش ہو کر آتا ہوں، پھر میں آپ لوگوں کو یہاں آنے کی وجہ بتاتا ہوں۔ میرا کمرہ کس طرف ہے؟ اس نے اپنی طرف ماں کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، جبکہ تالوں سے بھرے ہوئے کمرے کے دروازے کی طرف نظر سب کی اٹھی تھی۔ عابد اسے گیسٹ روم میں لے جاؤ، ماما نے فوراً سے کہا۔ گیسٹ روم میں کیوں؟ میں اپنے کمرے میں جاؤں گا، شہریار نے رکتے ہوئے کہا۔ تمہارا کمرہ ٹھیک سے صاف نہیں ہے شہری، میں صاف کروا دوں گی، پھر تم اپنے کمرے میں رہنا، لیکن فی الحال تم فریش ہونے کے لیے گیسٹ روم میں چلے جاؤ۔ آسیہ نے اپنے دھڑکتے ہوئے دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ نہ جانے اب کیا ہونے والا تھا، وہ اس حویلی تک لے آئی تھی، اس کمرے تک بھی پہنچنا اس کے لیے مشکل تو نہ تھا۔ عابد کے ہمراہ مسکراتے ہوئے روم کی طرف بڑھ چکا تھا، جبکہ واپس آتے ہی وہ مہر کے بارے میں انہیں سب کچھ بتا دینا چاہتا تھا، یہ جانے بغیر کہ آنے والے وقت اس کے لیے کیا لا رہا تھا۔ یار علی، تم بیکار میں یہ سب کچھ کہہ رہے ہو، فی الحال واپس جانا چاہتے ہیں؟ میں کچھ بھی یہاں اور فی الحال میں واپس نہیں جانا چاہتا، میں کچھ بھی ہوں اور یہاں رہنا چاہتا ہوں۔ سکندر نے بے بسی سمجھانے کی کوشش کی، لیکن اس کا دوست اسے بالکل بھی نہیں سمجھنا چاہتا تھا۔ دیکھو سکندر، میں کہہ رہا ہوں چلو میرے ساتھ، تم مطلب صاف ہے کہ چلو میرے ساتھ، میں یہاں مزید ایک اور سیکنڈ نہیں رکھنا چاہتا، اور تم میرے ساتھ واپس جاؤ گے کیونکہ تمہیں میں اپنی ذمہ داری پر یہاں لے کر آیا تھا۔ علی نے غصے سے اس فقیر کی باتیں سن کر علی بھوکلا چکا تھا۔ اگر ایک بڑی ذات کو ایک انسان سے عشق ہو گیا تو اس سے آگے وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ نسلیں تباہ ہوتی تھیں، خاندان بکھرتے تھے، لیکن سکندر یہ بات کبھی نہیں سمجھ سکتا تھا۔ وہ میں واپس نہیں جانے والا علی، یہ میرا آخری فیصلہ ہے، سکندر نے ضدی انداز میں کہا، اور میں تمہیں واپس لے کے جاؤں گا، یہ میرا آخری فیصلہ ہے، اور تم میرے ساتھ چلو گے، علی نے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ علی نے آج تک اس پر نہ تو کبھی اتنا غصہ کیا تھا اور نہ ہی اس کے اتنے خلاف ہوا تھا۔ سکندر نے اسے اس لڑکی کے بارے میں بتانے کا فیصلہ کیا تھا۔ اسے یقین تھا کہ جب وہ علی کو یہ بتائے گا کہ وہ لڑکی اس سے محبت کر بیٹھا ہے تو علی ضرور اس کی بات سمجھنے کی کوشش کرے گا، بلکہ اس معاملے میں اس کا بھرپور ساتھ دیتے ہوئے اس کی مدد بھی کرے گا، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ علی اس کی مدد ضرور کرے گا اگر وہ کسی انسان سے محبت کرے۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو شہریار؟ تم کسی لڑکی سے شادی کرنا چاہتے ہو؟ آسیہ گھبرائے ہوئے لہجے میں سرگوشیانہ انداز میں بولی۔ جی ماما، میں شادی کرنا چاہتا ہوں، ایک لڑکی مجھے بہت پسند ہے، آپ لوگوں کو میرے ساتھ چل کر اس لڑکی کا ہاتھ مانگنے جانا ہوگا، وہ بھی جلدی، کیونکہ کچھ لوگ اس لڑکی کا رشتہ مانگنے والے ہیں اور وہ لوگ ان کی فیملی میں سے ہیں، وہ ضرور مہر کا رشتہ انہیں دے دیں گے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ چلیں اور مہر کا رشتہ مانگنے کے لیے، لیکن یہ ممکن نہیں ہے۔ راہیل اس کی بات کاٹتے ہوئے بولا۔ کیوں ممکن نہیں ہے بابا؟ میں مہر کو چاہتا ہوں، اسے شادی کرنا چاہتا ہوں، اور آپ لوگوں کو میرے ساتھ چلنا ضرور ہوگا، وہ ضدی لہجے میں بولا۔ دیکھو شہریار، میری بات کو سمجھنے کی کوشش کرو، یہ اتنا آسان نہیں ہے، تمہاری شادی نہیں ہو سکتی۔ راہیل نے سمجھاتے ہوئے کہا۔ شادی نہیں ہو سکتی کا کیا مطلب ہے بابا؟ شہریار پریشان سا انہیں دیکھنے لگا، شاید وقت آ گیا تھا اسے سب کچھ سچ بتانے کا۔ دیکھو شہریار، یہ نہیں ہے کہ تم مہر سے شادی نہیں کر سکتے، تم کسی سے بھی شادی نہیں کر سکتے، آج سے سمجھانے والے انداز میں بولی۔ تو اس چیز کی کوئی وجہ بھی تو ہوگی، شہریار نے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ فی الحال اسے اپنے ماں باپ کی بالکل بھی بات سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ دیکھو بیٹا، ضد مت کرو، کوئی وجہ ہی ہے جو ہم تمہیں منع کر رہے ہیں، فی الحال میں ہم تمہارا رشتہ لے کر کہیں نہیں جا سکتے، نہ ہی اس لڑکی سے شادی کر سکتے ہو، بھول جاؤ اس لڑکی کو۔ راہیل صاحب نے سمجھاتے ہوئے کہا۔ کیا ہو گیا بابا آپ کو؟ میں اس سے محبت کرتا ہوں، میں اسے شادی کرنا چاہتا ہوں، کچھ ہی دنوں میں اس کی فیملی ممبرس کا رشتہ لے کر جائیں گے اور اب میری پہلی محبت کسی اور کی ہو جائے گی، اور آپ لوگ چاہتے ہیں کہ میں اسے بھلا دوں؟ یہ ممکن نہیں ہے بابا، وہ میری پہلی محبت ہے، میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں اور اسے اپنے گھر لے کے آنا چاہتا ہوں، اس کے ساتھ اپنی دنیا بسانا چاہتا ہوں۔ ایک بات کان کھول کر سن لے بابا، اگر بندہ اپنے مہر کو میری زندگی میں شامل نہیں کیا تو میں یہاں سے چلا جاؤں گا ہمیشہ کے لیے۔ آپ لوگوں کو تو ویسے بھی عادت ہے مجھے خود سے دور رکھنے کے لیے، لیکن میں بھی آپ لوگوں سے دور چلا جاؤں گا، مجھے وہ لڑکی چاہیے کسی بھی قیمت پر، میں محبت کرتا ہوں اس سے۔ شہریار صدمے سے اپنے ماں باپ کو سمجھانے کی آخری کوشش کر رہا تھا، وہ اسی وجہ میں وہ اسے کوئی وجہ بھی نہیں بتا رہے تھے، اس کی مہر کی شادی بھی کروانے کا حق میں نہ تھے۔ شہریار نے آسیہ اور راہیل کو سب کو بہت پریشان کر دیا تھا، جبکہ وہ انہیں پریشان حالت میں چھوڑ کر اپنے کمرے میں چلا گیا تھا۔ آج میں نے مہر کی ساری انفارمیشن نکالی ہے، مجھے اس کے بارے میں سب کچھ پتہ چل چکا ہے، میں تمہیں ایڈریس سینڈ کرتا ہوں، تم اس سے رشتہ لے کر جاؤ۔ زیان نے اسے ساری خبر دی۔ تھینک یو زیان، لیکن ماما بابا نہیں مان رہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ میری شادی نہیں کروائیں گے، صرف مہر سے ہی نہیں بلکہ کسی سے بھی نہیں، اور وجہ بھی نہیں بتا رہے، نہ جانے کیا ریزن ہے، لیکن جو بھی ہے وہ میرے ماں باپ ہیں، میں انہیں منا لوں گا، تو لیکن تم دھیان رکھنا تب تک مہر کے لیے اس چکلیٹ کا رشتہ نہ آئے۔ تم میری بات کو سمجھ رہے ہو نا زیار؟ شہریار نے سمجھانے والے انداز میں کہا۔ زیان نے اسے مطمئن کیا۔ تم پریشان مت ہو شہریار، تم اپنے ماں باپ کو مناؤ، انہیں یہاں لے کے جاؤ، تو جب تک تمہیں ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ اس کو میں دیکھ لوں گا۔ تھینک یو سو مچ زیان، تم واقعی میرے سچے دوست ہو، اسے دل سے کہا۔ جانتا ہوں، زیادہ مسکا لگانے کی ضرورت نہیں ہے، چلا جا اور اپنے ماں باپ کو منا۔ زیان نے ہنستے ہوئے فون بند کر دیا۔ شہریار بیٹا کچھ دکھاؤ تو میری جان، آسیہ نے اس کے کمرے میں آتے ہوئے کہا۔ وہ جب آیا تھا اس نے کہا تھا اسے بہت سخت بھوک لگی، اور پھر نہ کچھ تو
और फिर डाइनिंग टेबल से वो उठकर अंदर आ गया बिना एक पीने वाला खाए। मुझे कुछ नहीं खाना, मुझे बस ये पता है कि मुझे मेहर से शादी करनी है किसी भी कीमत पर। आप लोग मेरे साथ चल रहे हैं या नहीं, मुझे जवाब दे दें। वो ज़िद्दी लहजे में बोला। शहरयार बेटा, ये मुमकिन नहीं है। लेकिन क्यों मुमकिन नहीं है मामा, कोई वजह तो बताएं। आपकी आधी अधूरी बात मेरी समझ से बाहर है। मुझे वजह बताएं कि मैं मेहर से शादी क्यों नहीं कर सकता। आप मुझे वजह बताएं, अभी मैं खाना खाऊंगा। वो जितना अपने माँ बाप से दूर रहा था, इतना ही वो उनके दिल के करीब था। वो दोनों उसे दुखी नहीं दे सकते थे, लेकिन उस कमरे का राज पे उस पर खोलना उनके बस से बाहर था। नहीं मामा, आप ऐसा नहीं चाह सकती। आपको मुझे वजह बतानी होगी। उन्हें खड़े होते हुए देखकर शहरयार ने उनका हाथ थाम लिया। हम कल सुबह मेहर का रिश्ता मांगने उसके घर जाएंगे, और अगर वो लोग उस रिश्ते के लिए ना मान गए तो कराची वाले बंगले में ही तुम्हारा निकाह करेंगे, और वहीं से तुम मेहर को लेकर हमेशा के लिए कनाडा वापस चले जाओगे। बाबा ने उसके कमरे में दाखिल होते हुए कहा, क्या मतलब? आप लोग नहीं चाहते कि मैं यहाँ रुकूँ? वो शक्की अंदाज में उन दोनों को देखते हुए बोला, हाँ, हम नहीं चाहते कि तुम यहाँ रुको, और अब कोई बहस नहीं होगी। हम तुम्हारी बात मान रहे हैं और तुम्हें खामोशी से हमारी बात माननी होगी। अब आराम से बैठकर खाना खाओ, राहील साहब ने कुछ सख्त लहजे में कहा, जबकि शहरयार तो बस यही बात सोचकर खुश हो गया था कि उसकी मन की मुराद पूरी होने जा रही है। आखिरी 2 घंटे भूखे रहकर उसने अपनी ख्वाहिश पा ही ली थी। सिकंदर और अली को वापस आए हुए आज 3 दिन गुजर गए। अली जब किसी भी हाल में ना मानना तो सिकंदर ने एक आखिरी बार उसकी मन्नत की कि उस लड़की से मिलने जाने दो। अली तो इस बात के लिए भी तैयार नहीं हो रहा था, लेकिन सिकंदर की जिद के आगे बेबस हो गया। सिकंदर जाने से पहले उस लड़की से मिलने गया। तुम कहाँ हो हसीन लड़की, मैं आज वापस आ रहा हूँ। वो उस पहाड़ी पर खड़ा ऊंची आवाज़ से उसे पुकारा था, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, बेपनाह मोहब्बत। जल्दी वापस आने की कोशिश करूँगा, लेकिन मेरे जाने से पहले तुम मुझे कोई उम्मीद तो दो। मैं किस उम्मीद पर वापस आऊँ? क्या तुम भी मेरे लिए वही महसूस करती हो जो मैं महसूस करता हूँ? मुझे कोई तो इशारा दो। तुम मेरे सामने क्यों नहीं आती? वो ऊंची आवाज़ में बोल रहा था। जब उसे अपने पीछे किसी की आहट महसूस हुई, वो उसके से कुछ फासले पर खड़ी आंखों में आंसू लिए उसे देख रही थी। मैं जल्दी वापस आ जाऊँगा, मैं तुमसे वादा करता हूँ, मैं तुम्हें यहाँ से ले जाऊँगा मेरी दुनिया में। मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, लेकिन इससे पहले एक बार अपने माँ बाप से इस बारे में बात करना चाहता हूँ। क्या तुम मुझे इजाज़त देती हो इस उम्मीद पर जाने की कि मेरे जाने के बाद तुम मेरा इंतज़ार करोगी? वो आहिस्ता आहिस्ता चलता उसके करीब आया। मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगी, लेकिन अगर तुम वापस ना आए तो मैं मर जाऊँगी। याद रखना, मेरी मौत की जिम्मेदार तुम होगे। मैं तुमसे इश्क करती हूँ सिकंदर, तुम्हारे लिए मैं कुछ भी कर जाऊँगी। तो जाओ, मैं तुम्हें जाने की इजाज़त देती हूँ, लेकिन लौट के आना, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगी। अपनी आंखों से आंसू साफ करते ज़रा सा मुस्कुराई। उसकी मुस्कुराहट ने सिकंदर को दुनिया का सबसे हसीन मंजर दिखाया था। क्या कोई इतना भी हसीन हो सकता है? वो तो किसी को भी बहकाने का हुनर रखती थी। मैं तुमसे वादा करता हूँ, मैं वापस आऊँगा। बस एक बार अपने वालिदैन को तुम्हारे बारे में बता दूँ, फिर उन्हें अभी अपने साथ लेकर आऊँगा तुम्हारे माँ बाप से तुम्हारा हाथ मांगने। सिकंदर खुशी से कहते हुए उसे आखिरी बार देखकर पहाड़ी उतरने लगा, जहाँ पहाड़ी के नीचे अली उसका इंतजार कर रहा था। वो थोड़ी देर में पलट कर देखता तो वो उसे वहीं खड़ी नजर आती। उसे यकीन था कि उसके माँ बाप मान जाएंगे। वो तो उसकी हर ख्वाहिश पूरी करते थे, तो ये ख्वाहिश पूरी ना करें ऐसा तो नामुमकिन है। अली नीचे गाड़ी ले आया, लिए उसका इंतज़ार करता। जब वो नीचे आया तो चलने का इशारा किया। मुझे समझ में नहीं आता, तुम उस पहाड़ को पुरस्कार और ख़तरनाक क्यों कहते हो? यकीन करो, उससे ज़्यादा खूबसूरत पहाड़ी मैंने ज़िंदगी में नहीं देखी। उसमें ऐसा क्या है जो तुम्हें ये पुरस्कार खतरनाक लगती है? क्या यहाँ जिन चुड़ैल बसती हैं? सिकंदर ने गाड़ी में बैठते हुए कहा। नहीं, उनमें से खतरनाक मखलूक यहाँ परियाँ रहती हैं। उसके पुरस्कार अंदाज से सिकंदर को मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया। यकीनन वो उसकी बात पर यकीन नहीं कर रहा था। वो कहती है वो मुझसे इश्क करती है। सिकंदर के अल्फाज से अली के पैरों से ज़मीन खींची। मैं बहुत जल्द वापस आऊँगा, मोम डैड को लेकर उसे अपनी दुल्हन बनाकर अपनी दुनिया में ले जाऊँगा। सिकंदर ने अपने ख्वाबों का नगर सजाते हुए जबकि गाड़ी चलाते अली के हाथ काँप रहे थे। तुमने ठीक नहीं किया सिकंदर मेरे साथ, मैं तुम्हें इसके लिए कभी माफ़ नहीं करूँगी, कभी नहीं। कभी कितनी मोहब्बत, कितनी चाहत से ये फ़ैसला किया गया था, और तुमने क्या किया? मुझे इस तकलीफ़ के लिए कभी माफ़ नहीं करूँगी। पहाड़ी की चोटी पर खड़ी आंसू बहाती ज़ोर को तार रोते हुए बोल रही थी। उसके आंसू सिकंदर के दिल पर गिर रहे थे, लेकिन वो मजबूर था। उसका दिल दिखाना नहीं चाहता था, लेकिन वो ये भी नहीं कर सकता था। फिर वो अचानक पहाड़ी से गायब हो गई। सिकंदर उसके साय के पीछे भागा। जब अचानक उसकी आंख खुल गई, उसने अपने तेज से धड़कते दिल पर हाथ रखा और फिर बिना कुछ बोले खामोशी से लेट गया। मुझे माफ़ कर दो परियाम, लेकिन मैं मजबूर हूँ। हरगिज़ नहीं बाबा जान, मैं ये निकाह नहीं कर सकता। प्लीज़ मेरी बात को समझने की कोशिश करें, मैं किसी और से मोहब्बत करता हूँ। सिकंदर ने एक नज़र सर पर सफ़ेद दुपट्टा सजाया उस नाजुक सी लड़की को देखा। नहीं सिकंदर, हम पूरी बरादरी के सामने वादा करके आए हैं कि हम अपनी यतीम भांजी निकाह तुमसे करवाएंगे। अब हम अपनी बात से मुकर नहीं करते। आखिर बिरादरी और ख़ानदान में हमारी इज़्ज़त का सवाल है। हमने उसे यतीम के सर पर हाथ रखा है। नहीं बाबा, मैं नहीं कर सकता ये निकाह। आपको इस तरह का कोई भी कदम उठाने से पहले एक बार मुझसे पूछना चाहिए था। मैं किसी और लड़की से मोहब्बत करता हूँ, ये लड़की मेरी पसंद भी नहीं है।
ہم نے جو کہا ہے وہ تمہیں کرنا ہوگا۔ آج تک ہم نے تمہاری چھوٹی سے چھوٹی خواہش کو پورا کیا ہے، اب اگر تم نے ہماری بات سے انکار کیا تو ہم بھول جائیں گے کہ تم ہمارے بیٹے ہو، یہ ہماری عزت کا سوال ہے سکندر۔ تو میں آخر میری عزت کا مان رکھنا ہوگا۔ آج ہی سے لڑکی کے ساتھ دوبارہ نکاح ہے، اور یہ ہمارا آخری فیصلہ ہے۔ میں آپ کے کسی فیصلے کو نہیں مانتا، میں نہیں کروں گا یہ شادی، میں کہہ رہا ہوں بابا، خبردار جو آپ نے میرے ساتھ کسی قسم کی زبردستی کرنے کی کوشش کی، اگر بچپن سے میری ہر بات یہ میری خواہش پوری کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ مجھ سے اپنی محبتوں اتنی قربانی مانگے۔ میں یہ نہیں کروں گا، سکندر ضدی انداز میں بولا۔ اور اگر تم یہ نکاح نہیں کرو گے تو ہم سے، تمہاری ماں سے تمہارا ہر رشتہ ختم بھول جاؤ کہ ہم تمہارے کہ تم ہماری اولاد ہو۔ بابا غصے سے بولا، ہم نہیں بابا، آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، آپ لوگ جانتے ہیں آپ سے انتہا محبت کرتا ہوں۔ سکندر بے بسی سے بولا، تو یہی سمجھ لو کہ تمہاری محبتوں کا امتحان ہے، مولوی کا انتظام کرو۔ وہ ملازم کو حکم دیتے ہوئے چڑھ گئے، جب کسی بندے نے بے بسی سے بھرپور نظر سامنے کھڑی اس لڑکی کو دیکھا۔ یہ نکاح میری مجبوری ہے، لیکن اس نے بہانا میری مجبوری نہیں ہے، یہ بات یاد رکھنا۔ وہ غصے سے اس لڑکی سے کہتا ہوا اپنے کمرے میں چلا گیا، اور پھر اس تاریخ میں سکندر کا نکاح اس لڑکی کے ساتھ ہو گیا، اور نہ چاہتے ہوئے بھی وہ معصوم سی لڑکی اس کی نفرت کا شکار ہوئی۔ سکندر کا نکاح نبھانے کا کوئی ارادہ نہ تھا، اور وہ رات اندھیرا ہونے سے پہلے ہی یہاں سے ہمیشہ کے لیے کہیں جانے والا تھا۔ شہریار ساری رات نہ سویا تھا، ساری رات عجیب سسکیوں کی آواز آتی رہی، پھر وہی سارے جملے جو وہ پچھلے 22 سال سے سنتا آیا تھا، لیکن آج بے چینی روز کی بہ تھوڑی زیادہ تھی۔ آج ان سسکیوں میں عجیب سی تڑپ تھی، شہریار کو بھی بے چین کر رہی تھی، نہ جانے کیوں۔ اسے ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی اسے پکار ہے۔ وہ دوبارہ کمرے سے باہر نکلا، اس دروازے کی طرف گیا۔ شاید بچپن میں ہی اس کا کمرہ تھا، اس کمرے میں تالے کیوں لگے تھے وہ یہ سمجھ نہیں پایا۔ وہ صبح اٹھ کر اپنی ماں سے اس بارے میں پوچھنا چاہتا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ زیادہ دیر وہاں نہ رکا۔ اس وقت مہر کے علاوہ اور کچھ نہیں سوچنا چاہتا تھا۔ ساری رات اور ایک پل کو بھی اس کی آنکھ نہ لگی، لیکن اسے سب سے زیادہ خوشی صبح مہر کے گھر جانے کی تھی، جہاں زیان ان لوگوں کو شہریار کے بارے میں مکمل معلومات فراہم کر چکا تھا۔ وہ لوگ بزنس کے دوران ہی کچھ حد تک جانتے تھے، اور یہی بات شہریار کو اور زیادہ پر امید کر گئی تھی۔ علی، وہ کہاں چلا گیا؟ بتاؤ مجھے، اس پاس سے ایک رات کی دلہن کو چھوڑ کر کوئی اس طرح سے غائب نہیں ہوتا کیا؟ بابا غصے سے علی سے پوچھ رہے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ سکندر علی کے علاوہ اور کوئی دوست نہیں ہے۔ علی اس کے بارے میں سب کچھ جانتا ہے۔ مجھے نہیں پتا انکل، اس نے مجھے اس بارے میں کچھ بھی نہیں بتایا، اور نہ ہی اس نے مجھے کچھ بتایا ہے۔ میں تو خود سوچ رہا ہوں کہ اچانک وہ کہاں چلا گیا۔ ابھی کل ہی تو اس کا نکاح ہوا ہے۔ علی اس کے نکاح کو سوچ کر کتنا خوش تھا کہ اب شاید وہ اس پری کو بھول جائے۔ علی اس کا نکاح سوچ کر کتنا خوش تھا کہ اب شاید وہ اس پری کو بھول جائے۔ اس کے غائب ہونے کی اسے بہت ہی بے چین کر گیا تھا۔ علی، تمہیں اندازہ تو ہوگا کہ وہ کہاں جا سکتا ہے؟ آج ولیمہ ہے، اس کا پوری برادری میں ہماری ناک کٹ جائے گی، پلیز کچھ کرو، اسے واپس لے کر آؤ۔ آخر وہ کہاں جا سکتا ہے؟ بابا نے بے چینی سے پوچھا۔ انکل، مجھے لگتا ہے وہ واپس میرے آبائی علاقے میں چلا گیا ہے۔ انکل، وہاں ایک بہت پراسرار جگہ پہاڑی ہے جہاں کے واقعی مشہور ہے، وہاں پر یہاں رہتی ہیں بہت سارے لوگ، تو وہ راستہ بھی چھوڑ چکے ہیں، لیکن سکندر وہاں گھومنے گیا تھا، اس نے کہا تھا کہ اسے وہاں کی لڑکی ملی ہے جس سے وہ محبت کرتا ہے۔ اس سب چیزوں سے ڈر کر میں اسے واپس لے آیا۔ علی سمجھ چکا تھا کہ سکندر اگر شادی کی وجہ سے گھر چھوڑ کر گیا ہے تو یہ واپس وہیں گیا ہوگا، اور وہ اس مزید مصیبت میں نہیں ڈال سکتا تھا۔ اب چھپانے کا کوئی فائدہ نہ تھا، علی نے سب کچھ بتا دیا۔ اب کیا ہوگا؟ کیا وہ پری اس کا پیچھے چھوڑ دے گی؟ بابا نے پریشانی سے کہا۔ انکل، میں بس اتنا جانتا ہوں کہ اگر ایک پریزاد کسی انسان سے عشق کر بیٹھے تو نسلوں تک اس کا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ علی نے بنا کچھ بھی چھپائے سچائی بیان کی۔ دیکھو پریام، میں سب کچھ چھوڑ کر آیا ہوں صرف تمہارے لیے، میں یہاں بے تحاشا چاہتا ہوں، میں تمہیں بے تحاشا چاہتا ہوں، تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ پریام، کیا تم مجھ سے نکاح کرو گی؟ پہاڑی کے درخت کے طرف بیٹھا تھا سب کے، اس کی دوسری طرف وہ شرابہ حسن بیٹھی تھی، اس کی باتیں سن رہی تھی۔ میں تمہارا وہی انتظار کر رہی تھی سکندر، تمہارے اس وعدے پر میں تم واپس آئے۔ دیکھو میرا یقین کتنا سچا تھا، تم واپس آ گئے ہو میرے لیے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میں اپنے سارے گھر والوں کو تمہارے بارے میں بتا دیا ہے۔ یہ پریام نے مسکراتے ہوئے کہا، تم سے نکاح کر کے میں تمہیں اپنے گھر لے جاؤں گا، اس لڑکی کو بھی چھوڑ دوں گا، اس کے ساتھ بابا میں زبردستی میں نے نکاح کروایا ہے۔ سکندر نے اس کی حسین چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا، نہیں سکندر، تمہیں اسے چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے، میں اپنا دل بڑا کر لوں گی، تم بے شک اسے اپنے نکاح میں رکھو، بس میرے حصے کی محبت مجھے دیتے رہنا، میں تمہارے لیے کسی بھی حالات میں گزارلا کر لوں گی۔ وہ اس کے سینے پر سر رکھتے ہوئے بولی، جبکہ وہ گھر سے ہی فیصلہ کر کے آیا تھا پریام سے نکاح کے فوراً بعد وہ اسے طلاق دے دے گا، لیکن پھر بھی پریام کی وہ اس محبت میں کتنی بڑی قربانی دینے کو تیار تھی، یہاں تک کہ سوتن کے ساری زندگی رہنے کو تیار تھی۔
रहमान साहब ने बहुत अच्छे से उनका वेलकम किया था। शहरयार को उम्मीद न थी वो इतने अच्छे से इनसे बात करेंगे, जबकि दूसरा रिश्ता तो नहीं के ख़ानदान का था, उन्हीं के ख़ानदान था। हम आए दिन खबरों में आपका जिक्र पढ़ते रहते। राहिल साहब इतना कामयाब बिजनेस है, उसके बाद इतने अच्छे अखलाक के मालिक हैं, यकीन करें आपसे मिलकर मुझे बेतहाशा खुशी हुई। रहमान साहब उनके सामने बैठते हुए बोल रहे थे, हमें भी आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। वैसे ज़ुबान ज़ियान ने आपको हमारे यहाँ आने की वजह बताई होगी, लेकिन फिर भी हम आपकी बेटी को अपने घर की बेटी बनाने के अर्ज़ के लिए आपके घर आए हैं। ये मेरा बेटा है शहरयार, कनाडा में इसने बिजनेस का 4 चाँद लगा दिए हैं। अभी इसी हफ्ते ये वापस आने वाला था, लेकिन उसके जाने से पहले हम इस हसीन बंधन में बांधना चाहते हैं, और आपके घर का रास्ता भी हमें इसी ने दिखाया है। अगर आपको मुनासिब लगे तो हम महर और शहरयार की शादी की बात आगे बढ़ाना चाहेंगे। साहिल साहब ने एक नज़र शहरयार को देखा और मैंने बात की, और राहिल साहब ने इतनी जल्दी में इतना बड़ा फैसला नहीं कर सकता। आपने कहा कि शहरयार कनाडा वापस आने वाला है, अब वापस नहीं आने देंगे हम इंशाल्लाह समझ कर फ़ैसला करेंगे। रहमान साहब ने जल्दबाजी ना करते हुए फ़ैसला किया, नहीं रहमान साहब, वो दरअसल शहरयार इस बार कनाडा जाएगा तो 7 साल तक वापस नहीं आने का कोई इरादा नहीं है। आप समझते हैं बिज़नेस के दाव पे जब तक वो इसे पूरे वक्त ना दिया जाए तब तक उसे बिज़नेस संभाल नहीं सकता, इसलिए शहरयार की जल्दी वापसी मुमकिन नहीं है। और ये महर को बहुत पसंद करने लगा। आप एक बार सोच लें। रहीम साहब ने शहरयार का मायूस चेहरा देखते हुए फिर से कहा, हम अपनी बेटी से महर से बात करके आपको जवाब देंगे। रहमान साहब ने कुछ सोचते हुए कहा, बिल्कुल ठीक है अंकल, आपसे महर से बात कर लें, लेकिन मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। मैं जानता हूँ कि हर बाप जब चाहता है कि उसकी बेटी को उसके बाप जितनी मोहब्बत करने वाला शौहर मिले। मैं अंदाज़ा लगा सकता हूँ कि आप एक बाप अपनी बेटी से कितना मोहब्बत करता है। अंकल, मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं महर को इतनी मोहब्बत दूँगा, उससे आपकी मोहब्बत की कमी महसूस नहीं होगी। महर को बहुत खूबसूरत लड़की है, उसे बहुत चाहने वाले मिल जाएंगे, लेकिन मुझसे ज़्यादा मोहब्बत करने वाला उसे कहीं नहीं मिलेगा। फैसला करते हुए एक बार ज़रूर सोचिएगा कि आपका इनकार मेरी पसंद ही नहीं बल्कि मेरी मोहब्बत को बेमोल कर देगा। शहरयार उनकी आंखों में देखते हुए उठ खड़ा हुआ। चलो मामा पापा, हम आपके जवाब का इंतज़ार करेंगे। अंकल, शहरयार ने आखिरी अल्फाज नज़र रहमान साहब को देखा और फिर घर से बाहर निकल गया। शहरयार जबकि से वापस आया था परेशान था। उसकी परेशानी की वजह सब ही जानते थे। लोगों को शादी से मसला नहीं था, उसकी अचानक वापसी से, और यही वजह वो अपने घर वालों से पूछना चाहता था, आखिर वो इस तरह से भागना क्यों चाहते हैं। वो जब से आया था बार बार राहिल साहब और आसिया बेगम से पूछ चुका था कि अब लोगों को इतनी जल्दी उसकी वापसी को क्यों कहा गया, जबकि शहरयार जितना वक्त चाहे यहाँ रह सकते हैं। पहले तो वो लोग उसकी शादी के लिए तैयार नहीं हो रहे थे, और जब तैयार हुए हैं तब इतनी बड़ी शर्त रख दी। वजह यह है कि शहरयार के मैं अपना कामयाब बिजनेस इस तरह डूबता हुआ नहीं देख सकता, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम जल्द ही वापस लौट जाओ। इसके बार बार पूछने पर राहिल साहब ने वजह बनाई, बाबा वहाँ सब ठीक है, बाबा वहाँ सब ठीक है, सब कुछ मेरी निगरानी में है, मैं सब कुछ ठीक से संभाल रहा हूँ। एतबार नहीं तो नहीं कर सकते तो ही कर सकते हैं आप मुझ पर। बिजनेस के लिए आपकी अपनी ज़िंदगी नहीं छोड़ता, अब क्या मैं सुकून से शादी भी नहीं कर सकता। उसके चक्कर में शहरयार ने बेबसी से पूछा, नहीं मेरी जान को, लेकिन कनाडा में तुम्हारी कामयाबी को पहला साल है, हम नहीं चाहते कि इसमें तुम भी गलती करो, इसलिए तुम्हारा बाबा ने यह शर्त रखी है। और अगर इस शर्त की वजह से इनकार हो गया तो फिर क्या होगा बाबा। शहरयार के सामने रुककर पूछने लगा, दुनिया खूबसूरत लड़कियों से भरी पड़ी है, शहरी मगर कोई आखिरी लड़की नहीं है जिसे शादी की जा सके। बाबा ने गुस्से से कहा, लेकिन महर वो इकलौती लड़की है जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ। इस बार शहरी का लहजा बयान था, शहरी में बहस नहीं करना चाहता, बेहतर होगा कि मैं तुम अपने कमरे में जाओ। बाबा ने गुस्से से कहा। बिना उसकी तरफ देखे आसिफ बेगम का हाथ थामे अपने कमरे में चला गया। शहरयार ने एक नज़र आबिद की तरफ देखा। शहरी बाबा आपका रूम खुलवा दिया है, आप जाएं आराम करें, फिक्र न करें, इंशाल्लाह अब उनका जवाब हाँ होगा। आबिद उसका कंधा थपथपाते उसकी नज़रें चुरा कर चला गया। कुछ तो है जो ये सब मुझसे छुपा रहे हैं, कुछ तो है जो बाबा को परेशान कर रहा है, लेकिन क्या। वो अपने सर में हाथ फेरता हुआ खुद से सवाल करने लगा, मतलब मेरे लिए पाकिस्तान का शहजादा नहीं आएगा। नहीं बाबा जान, इस शादी के लिए इनकार कर देंगे। अब बता दें महर एक खूबसूरत परी हो, इसके लिए कोई परियों का शहजादा आएगा और उसमें इस तरह से कोई शादी नहीं करूँगी। महर इनकार करते हुए बेड पर आ बैठी। महर ये दूर देखा है 220 में पाकिस्तान नहीं के होते, कनाडा अंडर पेरिस होते हैं, वहीं से आते हैं शहजादे, और ये न्यू दौर का शहजादा कनाडा से है। क्यों बाबा जान, मैं ठीक कह रही हूँ ना। महर उसके माँ के करीब बैठते हुए बाबा जान से मुस्कुराकर पूछते हुए, एक शहजादा अमेरिका से भी आया है, अस्मा चाची का बेटा, उसके बारे में क्या ख्याल है। महर माँ ने उसके कान में सरगोशी की तो वो उसे ग्लासेस वाला चीकू सा लड़का याद है। उस चाची की कैसे कहती थी, उनके बेटे से ज़्यादा पढ़ा लिखा और काबिल लड़का उनके पूरे ख़ानदान में तो नहीं है, पूरे पाकिस्तान में भी नहीं है। आप इस शहज़ादा नहीं बल्कि शहज़ादे के घर में काम करने वाला बावर्ची है। अब उसे शहज़ादा बोल के शहज़ादियों की तौहीन ना करें। और बाबा जान, मैं भी इस बात से एग्री नहीं करती हूँ कि आप आज के ज़माने में शहज़ादे पाकिस्तान से नहीं कनाडा से आते हैं, इसलिए आपको जो बेहतर लगता है आप फैसला कर लें। मैंने मुस्कुरा कर उन्होंने जवाब दिया तो बाबा जान भी मुस्कुरा दिए। वैसे तो वो उसका जवाब पहले से ही जानते थे, लेकिन उसका मज़ेदार कसम का जवाब सुनना चाहते थे, इसलिए उसे पूछा था।
परियाम, ये कौन सा जगह है? परियाम ने, मैंने ज़िंदगी में इससे खूबसूरत जगह नहीं देखी कि तुम यहाँ पर रहती हो, इस खूबसूरत जगह का नज़ारा करते हो। परियाम से पूछने का, हाँ मैं ही रहती हूँ, अगर तुम्हें इतनी अच्छी लग रही है ये जगह तो तुम भी यही रहो मेरे पास। परियाम ने मुस्कुराते हुए उसका हाथ थामा। खूबसूरत साफ शफाफ पानी बहते पानी के किनारे से वो दोनों आहिस्ता आहिस्ता चल रहे थे। ये कौन से फल हैं, मैंने तो कभी इनका जिक्र नहीं सुना। हल्के गुलाबी कलर के फूलों के करीब आ खड़ा होगा, उसने ज़िंदगी में इससे ज़्यादा खूबसूरत फूल कभी नहीं देखे थे। ये सारा ईसा के फूल हैं, जब मुस्कुराती है तब खिलते हैं। आओ, वो एक बार फिर से उसका हाथ थामे आँखें की तरफ चलने लगी, लेकिन सिकंदर उसकी बात को समझ नहीं पाता। लेकिन हैरत से उसको तब ही हुई जब उसने चलते हुए अपने सामने अचानक एक बहुत बड़ा महल नुमा घर देखा। परियाम दूर से ये घर नजर नहीं आ रहा था। अब अचानक ही घर कहाँ से आया? सिकंदर हैरान परेशान से पूछने लगा। ये मेरा घर है सिकंदर, सब नजरों का धोखा है, तुम्हें दूर से शायद नजर नहीं आ रहा है। चलो अंदर चलो। परियाम खामोशी से उनके अंदर की जानिब जल्दी, जबकि सिकंदर हैरत से था उसके पीछे आया। उसे अच्छी और कौन सी बात है हो सकती है? रहमान साहब, हम आपके बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं। इंशाल्लाह हम 2 दिन के बाद निकाह के लिए आएंगे। हम जानते हैं कि हम बहुत जल्दी कर रहे हैं, लेकिन हमारी मजबूरी है। रहील साहब ने फ़ोन पर उनसे बात करते हुए कहा। मैं आपकी मजबूरी समझ सकता हूँ रहील साहब, शायद आपकी मजबूरी को देखते हुए इस रिश्ते के लिए तैयार न होता, लेकिन फिर मैंने शहरियार की नज़रों में अपनी बच्ची के लिए मोहब्बत देखी है। बेशक मैं अपनी बेटी के लिए एक शहरियार जैसे ही इंसान की तलाश में था। मुझे यकीन है मेरी बच्ची शहरियार के साथ बहुत खुश रहेगी। हम निकाह के लिए तैयार हैं। आप 2 दिन बाद तशरीफ़ ले आए। रहमान साहब ने मुस्कुराते हुए कहा, जबकि रहील साहब के साथ भी ज़मीन पर बैठा उनकी गुफ्तगू सुनने की नाकाम कोशिश करता। शहरियार पूरी तरह से उनकी तरफ मतवज्जा था। जब रहील साहब ने फ़ोन रख कर उसकी तरफ देखा, हम 2 दिन के बाद निकाह के लिए जाएंगे। अब उनके घर बाबा ने मुस्कुराते हुए इससे कहा, ओ बाबा जान, आई लव यू सो मच। उनकी बात मुकम्मल होने से पहले ही शहरियार उठकर उनके सीने से लग चुका था। जबकि रहील साहब ने एक नज़र आसिया और आबिद की तरफ देखा, शायद वो आने वाले वक्त से इंसान थे। ये सब कुछ क्या है परियाम? तुम मुझे कहाँ लेकर आई हो? ये जगह इतनी अजीब क्यों है? इतने बड़े महल, तुम्हारे अलावा और कौन कौन रहता है? अभी तो तक मुझे कोई भी मुझे क्या मिला क्यों नहीं? और वो बच्ची कौन थी जो वहाँ बाहर खेल रही थी? वो इतनी छोटी सी बच्ची पैर पर किस तरह से चल रही थी और फिर अचानक गायब कहाँ हो गई? तुमने कहा था कि आज निकाह होगा, तुमने कहा सारा इंतजाम किया गया है। सिकंदर से सवाल दर सवाल किए जा रही थी, जबकि परियाम उसके सामने मुस्कुरा रही थी। अभी उसके सवाल जा रही थी कि एक बुजुर्ग उसके जगह दाखिल हुआ। पापा जान, आपने निकाह का इंतज़ाम कर दिया है? देखें, मैं सिकंदर को भी अपने साथ लेकर आई हूँ। परियाम ने मुस्कुराते हुए तारुफ करवाया। आपसे मिलकर खुशी हुई बुजुर्ग इंसान। फिर हम मुस्कुराए संजीदा अंदाज में बोले और फिर पीछे की तरफ इशारा किया जहाँ से वो अंदर दाखिल हुए थे, और उनके इशारे के साथ ही कुछ लड़कियां चेहरे पर जाली से निकाब किया दाखिल हुई। ये मंजर इतना खूबसूरत था कि सिकंदर का खौफ सता हो गया। उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था, लेकिन क्यों? ये सब कुछ इतना खूबसूरत था, फिर क्यों उसे डर लगा था? क्यों ये सब इतना कुछ अजीब लग रहा था? उन 2 दिनों से शहरियार बहुत बेचैन हो रहा था, 1 सेकंड को भी ना सो सका था। यहाँ तक कि बेचैनी और नींद पूरी न होने की वजह से उसे तेज़ बुखार कर लिया था। जान हर वक्त उसके साथ रहता था, लेकिन उसके बावजूद वो भी उन आवाज़ों से अपना पीछे नहीं छुड़ा पा रहा था। अचानक खौफ से उसका पूरा बदन कँपने लगता, लेकिन उसे कुछ चीज़ का डर था, ये वो खुद भी नहीं जानता था। असिया और रहील साहब बहुत परेशान थे। अभी तो किसी पीर से उसके लिए तावीज़ भी ले आया था, जिसे पहनने से शहरियार ने इनकार कर दिया। बहुत मनाने के बावजूद भी शहरियार ना माना। यार, ये वो तो वही लड़की है ना जो लिफ्ट में हमसे मिला, लड़का है ना जो लिफ्ट में हमसे मिला था। मिनाल ने फ़ोटो देखते हुए कहा, हाँ वही है। गुंगो तेली, मुझे लगा कोई शहज़ादा आएगा मेरी ज़िंदगी में। यार, अब तो मैं अपने बाबा के सामने हाँ कर दी, वो भी बिना तस्वीर देखे। अब जुमे को निकाह है, इनकार भी नहीं कर सकती। हाँ कहाँ फूटी मेरी किस्मत, एक बिना बार गुंगो तेली को देख तो लेती, फिर हाँ करती। ये सारी ज़िंदगी मेरा मजाक उड़ाएगी कि मैंने उससे ब्यूटीफुल कहा था, हैंडसम नहीं। मेरा अपना सर पीटते हुए बोली, मुझे लगता है वही लिफ्ट पर तो तुझ पर फिदा हो गया था। मिनाल ने तस्वीर देखते हुए कहा, हाँ तो फिदा होना ही था। अब मैं हूँ ही बंदरिया। उससे पहले ही कि महर बोलती, मिनाल बोली, अपनी शक्ल देखी है तूने चूहिया? जैसे मुझे बजर ये कहती है। अपनी खूबसूरत शक्ल का मजाक उड़ाते देखकर महर गुस्से से बोले और खींचकर गुस्से में उठाकर उसके सर पर दे मारा, जबकि खुद को चूहिया कहलाने पर मिनाल ने भी उससे खूब बदला लिया। अल्लाह करे मेरे लिए एक ब्यूटीफुल का रिश्ता आया है जो साथ में ब्यूटीफुल था, उसके लिए तेरा रिश्ता है। और तेरे अब्बा माँ तुझसे पूछे बगैर रिश्ता पक्का कर दें, फिर देख मैं तेरी शादी पे कैसे भंगड़े डाल कर नाचती हूँ। महर ने एक बार फिर से क्वेश्चन मारते हुए बददुआ दी। हाँ यार, वो भी काफ़ी हैंडसम है। आमीन। सुमा मैंने उसकी बददुआ पर अमीन कहते हुए बाहर की तरफ दौड़ लगाई। बेवकूफ़, मैंने बददुआ दी थी, दुआ नहीं। महर पीछे से बताने हुए बोली। सिकंदर सामने बैठे हैं, सब लोगों को घूर रहे जा रहा था, जबकि परियाम मुस्कुरा रही थी। उसे हैरत का असर झटका तब लगा जब एक सफ़ेद दुपट्टा हवा में उड़ता परियाम के सर पर प्यार के निकाह की कार्रवाई शुरू की जाए। बुजुर्ग की आवाज़ कमरे में गूंजी। 1 मिनट पे ये सब कुछ किया गया? ये दुपट्टा अपने आप कैसे आया? यहाँ पर कुछ देर पहले जो लड़कियाँ खड़ी थी वो कहाँ गायब होंगी?
یہاں پر کیا ہو رہا ہے، یہ سب کچھ کیسے ہے، پہلے یہاں پر محل نہیں تھا، پھر اچانک یہ محل کہاں سے آیا، ہر جو بچی پھولوں سے کھیل رہی تھی وہ کہاں چلی گئی، پہلے میرے سارے سوالوں کے جواب دیں، پھر نکاح کی کارروائی شروع ہوگی۔ یہ سب کچھ کیا ہے کیا ہے جو مجھے سمجھ نہیں آ رہا۔ سکندر نے کھڑے ہوتے ہوئے پریشانی سے کہا، یہ پہاڑی ایک پیڑیوں کا قلعہ ہے، اس کے ساتھ تمہارا نکاح ہو رہا ہے، وہ ایک پری ذات ہے، اس قلعے کے اصل مالکن تم سے محبت کرتی ہے، اس لیے ہم تمہارا نکاح اس کے ساتھ کرے ہیں، ورنہ ایک انسان کے ساتھ ایک پری ذات کا نکاح ہماری اور تمہاری نسلیں برباد کر سکتا ہے، لیکن ہم پھر بھی اپنی بیٹی کی خواہش کے سامنے بے بس ہیں۔ اب خاموش سے بیٹھ جاؤ تاکہ نکاح کی کارروائی شروع ہو، بزرگ نے سمجھاتے ہوئے کہا۔ نکاح؟ کون سا نکاح؟ میں ایک انسان سے نکاح کرنے جا رہا تھا، اگر مجھے ذرا بھی اندازہ ہوتا ہے کہ پریام کوئی پری ہے تو میں کبھی ہم واپس نہ آتا، اور کبھی واپس نہ آتا، میں یہاں ایک پل نہیں رکنا چاہتا، مجھے یہاں سے واپس جانے۔ سکندر ان سب کو دیکھتے ہوئے باہر کی طرف جانے لگا۔ نہیں سکندر، تم وہاں سے واپس نہیں جا سکتے، تم نے ہماری بچی سے وعدہ کیا ہے، اگر تم نے خود وعدہ خلافی کی تو وہ اپنی زندگی گنوا دے گی، اس کی اس آزادی چھین لی جائے گی، اسے کے جینے کے حق چھین لیے جائیں گے۔ سمجھنے کی کوشش کر سکندر، تم اس طرح سے واپس نہیں جا سکتے، یہ سچ ہے کہ ہم تمہارے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اس نے کہا کہ اپنی بچی کو کھو بھی دے نہیں سکتے۔ میں کچھ نہیں چاہتا، میں نہیں کرنا چاہتا نکاح، میں نے پریام سے محبت اسے انسان جان کر کی تھی، یہاں جو کچھ میں دیکھ چکا ہوں اس کے بعد پریام کو اپنے ایک پری کے طور پر قبول کرنا میرے بس سے باہر ہے، مجھے معاف کیجیے، میں یہاں شادی نہیں کرنا چاہتا، مجھے جانے دیں یہاں سے۔ سکندر ان کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے بولا، میں تمہارے ساتھ ساری زندگی انسان کی طرح رہوں گی، تم سے کبھی کچھ نہیں مانگوں گی۔ سکندر مجھے چھوڑ کے مت جاؤ، میں تم سے بے تحاشا محبت کرتی ہوں، مجھے عشق جیسا عشق کوئی نہیں کر سکتا۔ پریام بھی اس کے سامنے اس کے انداز میں ہاتھ باندھ کر کھڑی ہو چکی تھی۔ مجھے معاف کر دو پریام، مجھے لگا تم ایک عام انسان ہو، اگر مجھے پتا ہوتا کہ تم ایک پری ذات ہو میں اپنے قدم روک لیتا، میں نکاح نہیں کر سکتا، مجھے یہاں سے واپس جانا ہے، خدا کے لیے مجھے جانے دیں یہاں سے۔ سکندر، تمہارے یہاں سے چلے جانے سے پریام کو اپنی زندگی ختم کرنی پڑے گی، تم کیوں نہیں سمجھ رہے ہو، اس سے ساری زندگی ایک تابوت میں گزارنی پڑے گی، یہ اصول ہے ایک بریزافہ، اگر ایک انسان کے عشق میں مبتلا ہو جائے، وہ انسان ان سے اپنانے سے انکار کر کے تو اس سے ساری زندگی قید خانے میں گزارنی پڑتی ہے، جہاں سے وہ تو کبھی نہیں نکل سکتی اور نہ ہی چاہ سکتی جی سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، اگر تم اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے تو بھی کوئی بات نہیں، لیکن اس سے نکاح کر لو تاکہ اسے آزادی تو ملے، جینے کی اجازت تو ملے۔ اگر تم نے اس سے نکاح سے انکار کر دیا تو سزا کے طور پر اسے تابوت میں بند کر دیا جائے گا، جس سے وہ ساری زندگی کبھی آزاد نہیں ہو پائے گی، اور وہ تمہیں اپنے محرم مانتی ہے، تمہارے علاوہ وہ کسی کے خوابوں کو بھی نہیں آ سکتی، یا تو تم اس سے اپنا لو تو نہیں تو بس اس سے نکاح کر لو تاکہ وہ ساری زندگی قید خانے میں نہ رہے۔ بزرگ نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، نہیں، میں کچھ نہیں کر سکتا، آپ مجھے معاف کر دیجیے، مجھے نہیں یہاں رہنا۔ یہاں پر سکندر نے ایک نظر اس محل کی طرف دیکھا اور پھر باہر کی طرف چل گیا۔ نہیں سکندر، تم مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتے، تم مجھ سے محبت کرتے ہو، میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہو، کیوں مجھے پل پل کی موت دے رہے ہو؟ سکندر، میں تم سے سچا عشق کیا ہے، خدا کے لیے واپس آ جاؤ ورنہ پچھتاؤ گے۔ یہاں پریام کو تابوت میں بند کر دیا جائے، ایک انسان سے عشق کرنے کی سزا اسے ضرور ملے گی۔ بزرگ نے ایک نظر اپنی روتی بیٹی کو دیکھا اور پھر بنا اس کی طرف دیکھے چلے گئے۔ تم نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا سکندر، تمہیں اس کی سزا ضرور ملے گی، تم نے مجھ سے میری زندگی چھین لی، میں تمہاری نسلیں برباد کر دوں گی۔ تو یہ تھا آج کے ناول کے پارٹ کا اینڈ۔ کیسا لگا آپ سب کو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کا ناول کا پارٹ ہم نیکسٹ پڑھیں گے، کل پڑھیں گے۔ اللہ حافظ۔